व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, जो तालिबान हैं वो बच्चों को दहशतगर्द बनाते हैं और मदरसों में इसी तरह की तालीम दी जाती है। बच्चों के जहन खिलाफ किए जाते हैं मज़हब के और उनको वर्गलाया जाता है। इसके अलावा भी उनके साथ जो कुछ गलत होता है इस पर इंजीनियर साहब ने बहुत ही प्यारा खूबसूरत बयान दिया है अपनी मुख्तलिफ एग्जाम्पल्स के साथ। आइए सबसे पहले ये वीडियो देखते हैं, इसके पास पर मज़ीद बात करते हैं। हमारे एक बड़े करीबी दोस्त हैं, कर्नल रैंक से वो रिटायर हुए हैं। बिल्डअप उनका तबलीगी जमात में हुआ था, लेकिन पिछले कुछ 6-7 साल से वो ऑलमोस्ट इस प्लेटफॉर्म के जरिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जुड़ चुके हैं। उन्होंने मुझे खुद एकेडमी में आके ये बात बताई। वो कहते हैं कि मेरी ऑलमोस्ट 5 साल तक ड्यूटी रही है, 2011 से लेकर 2015 तक, यानी स्वात ऑपरेशन में भी वो शामिल रहे और उसके बाद जो ये ज़रबे अज़्ब हुआ उसमें भी शामिल रहे। बल्कि वो कह रहे थे ये पूरा वजीरिस्तान और ये एजेंसीज का एरिया जितना था इसकी सारी जिम्मेदारी मेरे पास थी। अब वो दीनदार हैं और उस जमाने में वो तबलीगी जमात के साथ जुड़े हुए थे, यानी फिरके देवबंदिया से उनका ताल्लुक था, जिस फिरके की टीटीपी जमात है। तो आप ये भी नहीं कह सकते कि कोई मसलक का इख्तलाफ है तो कोई ऐसी बात कर रहे हैं। वो कहते हैं मुझे बाकी बातों का तो नहीं पता, लेकिन जो चीजें मैंने खुद एक्सपीरियंस की हैं वो मैं आपको बता देता हूं। इतनी हैरानकुन बातें उन्होंने बताई। वो कहने लगे जब हमने खुदकुश हमलावर इन बच्चों को 16, 17, 18 साल के बच्चे पकड़े, वो कहते जब बच्चों को हमने पकड़ा तो हम उनका मेडिकल भी करवाते हैं, बाकी सारी चीजें भी, ज़ाहिर है बाज़ कोई ऐसी बीमारियां होती हैं जो फैल जाती हैं, उनका एक पूरा एसओपी है जो फॉलो करते हैं। तो कहते हैं वो सारे बच्चे जो थे उन सब बच्चों के साथ बदफेली हुई थी। ये मैं आपको हैरानकुन बात, आपको मैं इनका वो असली चेहरा बता रहा हूं जो इन्होंने मजहब का लिबादा ओढ़ा हुआ है, दाढ़ियां और पगड़ियां रख के। वैसे तो आपको पता है कि ये अफगानिस्तान में भी और केपी के इलाके में इस किस्म की एक्टिविटीज होती हैं। इसको ऑलमोस्ट उन्होंने कोई मजहबी दर्जा ही दे दिया हुआ है, इल्ला माशाअल्लाह। तो कहते हैं हमने उन बच्चों के जब इंटरव्यू किए और उनसे पूछा कि भाई ये क्या आपके साथ इन्होंने किया है, तो उन्होंने कहा कि ये हमसे हमारे वो जो बड़े फौजी हैं वो बदफेली करते थे और वो हमें कहते थे हम आपकी प्रैक्टिस करवा रहे हैं, क्योंकि पाकिस्तानी फौज जब आपको पकड़ेगी तो आपके साथ ये कुछ करेगी। अंदाजा करें। हालांकि हमें पता है पाकिस्तानी फौज में कोई तसव्वुर भी नहीं कर सकता इस तरह के अमल का। इतना ऑर्गेनाइज काम होता है, एसओपीज होते हैं कि उसमें कोई इंडिविजुअल कोई एक्टिविटी परफॉर्म ही नहीं कर सकता। पीएमए काकुल के अंदर हॉस्टल्स है ना, कभी कोई एक आध वाकया कोई सोडोमी का इस तरह का रिपोर्ट हो, ना वो ऑफिसर बचता है और ना उसके कोई सहूलतकार बचते हैं। वैसे तो ये कोई सालों में कोई एक आध वाकया इस तरह का रिपोर्ट होता है। आप ये ना समझे कि ये कोई मदारस सिस्टम है कि जिधर बादशाह सलामत होता है, आपका मुफ्ती आजम जो मर्जी करता रहे, वहां पूरा निजाम होता है। ज़ाहिर है इस तरह तो फिर फौज नहीं चल सकती ना, अगर ये सारे काम होते रहे तो बड़ी सख्ती के साथ मामलात को देखा जाता है। और इस तरह के मामलात में तो आप सोच भी नहीं सकते कि कोई इस तरह की एक्टिविटी परफॉर्म करे। फिर वो कर्नल साहब मुझे बताने लगे कि जो औरतें गिरफ्तार हमने की, उन औरतों ने बताया कि हम डिक्लेयर्ड बीवियां तो फलां की हैं, लेकिन हमारे बिस्तर पे कोई भी सरदार आ सकता है। ये दीनदारी है इनकी। और उन्होंने कहा कि ये मैंने 2 दिन पहले दोबारा से फोन उन्हें करके मैंने कहा कि आपने मुझसे 6-7 साल पहले ये बातें की थी, तो आपको वो याद है? कहते हैं हाँ बिल्कुल याद है। मैंने कहा वो जरा मुझे दोबारा बताएं। फिर मैंने दोबारा उनसे सुनी। मैंने कहा ये ना हो मैं बयान कर बैठूं तो कल को वो कहेंगे जी मैंने तो इस किस्म की बात नहीं की। तो मैंने उनका नाम अभी नहीं ले रहा, क्योंकि उन्होंने कहा मेरा नाम लेने की जरूरत नहीं है, सबको ही पता है कि जो मैं बातें कर रहा हूं ये इस तरीके से है। तो ये इन लोगों की दीनदारी का हाल है। ये कोई दीनदारी नहीं है, बस पैसे की गेम है। हम इन इलाकों को डेवलप नहीं कर सके, वहां नौकरियां नहीं थी, अगवा बराए तावान जो है वो सबसे बड़ा एक जरिया था, हेरोइन की स्मगलिंग, चर्च की स्मगलिंग, ये लोगों का जरिया माश था। और फिर इस तरह के लोग सॉफ्ट टारगेट बन जाते हैं, उन मुल्कों के हाथ में खेलते हैं कि जो अपने मकासद यहां पे पूरा करना चाहते हैं। और फिर ज़ाहिर है इंडिया ने उनको फंडिंग की और
آپ BLA والوں کو بھی دیکھیں, باقاعدہ انہوں نے انٹرویوز میں کہا ہے کہ ہمیں شیطان سے بھی مدد لینی پڑی نا پاکستان کے خلاف تو ہم لیں گے. وہ تو فخریہ کہتے ہیں کہ جی دشمن کا دشمن دوست ہوتا ہے. انہیں پھر اس چیز کا کوئی خیال نہیں ہے کہ ہم اپنے مسلمان بھائیوں کو قتل کر رہے ہیں, ہم اپنے ملک کے رہنے والے لوگوں کو قتل کر رہے ہیں. یہ ان کے لیے پھر ثانوی چیز ہو جاتی ہے. یہاں پر بھی آپ دیکھیں جو لوگ TTP کے خلاف بولتے ہیں اور پاکستانی فوج کو ابھارتے ہیں کہ جی ان کے خلاف آپ قتال کریں, فوجی آپریشن لانچ کریں, لیکن جب BLA کی باری آتی ہے تو چونکہ وہ سیکولرز ہیں تو وہاں کہتے ہیں جی آپ ان کے ساتھ مذاکرات کریں. او بھائی مذاکرات ان کے ساتھ اتنی دفعہ ہو چکے ہیں, یہ لوگ لاتوں کے بھوت ہیں, یہ باتوں سے ماننے والے نہیں ہیں. اور جنہیں شوق ہے نا مذاکرات کرنے کا, تو میں تو گورنمنٹ سے اپیل کروں گا کہ ان تمام سیکولرز کو نا BLA کے پاس مذاکرات کے لیے بھیجیں, تاکہ جب یہ یرغمال بنے نا وہاں جا کے اور ہم انہیں چھڑائیں پھر انہیں پتہ چلے کہ ان کا علاج کیا ہے. یہ کون سی دینداری ہے, یہ کون سی آزادی ہے جس میں آپ نہتے بچوں کو قتل کرتے ہیں جن کا کوئی لینا دینا نہیں اس پورے معاملے کے ساتھ. APS کا واقعہ 2014 میں ہوا اور اب یہ 2025 میں بھی آپ دیکھیں APS کا ہی انسیڈنٹ ہوا ہے. 11 سال بعد بھی ہم انہی تکلیف سے دوبارہ سے گزر رہے ہیں. تو مذاکرات والا معاملہ نہیں ہے, ان کا علاج صرف تلوار ہے, قتال ہے, بندوق ہے. بالکل سیدھی سی بات ہے. تو یہ فتنہ الخوارج خواہ وہ TTP کی شکل میں ہو یا BLA کی شکل میں ہو, ان کا علاج یہی ہے. اور یہ علاج قرآن و سنت میں رپورٹ ہوا ہے. سورۃ الحجرات کی آیت نمبر 9 میں اللہ تعالی نے فرمایا ہے فَقَاتِلُوا الَّتِي تَبْغِي حَتَّى تَفِيءَ إِلَىٰ أَمْرِ اللَّهِ, قتال کرو باغیوں کے ساتھ یہاں تک کہ انہیں اللہ کے حکم کی طرف واپس لے آؤ, اس وقت تک ان کے ساتھ قتال کرو. یعنی مسلمانوں میں بھی اگر کوئی گروہ باغی ہے تو آپ نے اس کے ساتھ قتال کرنا ہے. یہ مسلمانوں کے کانٹیکسٹ میں بات ہو رہی ہے. کانٹیکسٹ پیچھے سے سٹارٹ ہوا ہے کہ اگر دو مسلمانوں کے گروہ آپس میں لڑ پڑے ان کی صلح کرواؤ, اور اگر کوئی بغاوت پہ اترا ہوا ہے تو پھر اس کے خلاف قتال کرو یہاں تک کہ وہ اللہ کے حکم کی طرف واپس آئے. اور اسی آیت مبارکہ کے تحت سیدنا علی نے جنگ جمل, صفین اور نہروان لڑی تھی, کیونکہ اس وقت ریٹ آف دی گورنمنٹ کو چیلنج کرنے والے یہ لوگ تھے. یہ اس زمانے کی آپ سمجھ لیں BLA اور TTP تھی. باقی ان کی آپس کی انٹینسٹی میں فرق ہے, ظاہر ہے جنگ جمل اور صفین میں اصحاب تھے خصوصاً جنگ جمل میں, لیکن بہرحال ریٹ آف دی گورنمنٹ کو انہوں نے چیلنج کیا. اور جنگ نہروان میں بھی ظاہر کلمہ گو اہل قبلہ تو تھے خوارج, انہوں نے بھی ریٹ آف دی گورنمنٹ کو چیلنج کیا. یہ سب کے سب اس میں شامل ہیں. ریٹ آف دی گورنمنٹ کو چیلنج کرنے والے لوگوں کے خلاف قتال کرنا یہ خلیفہ راشد سیدنا علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ علیہ السلام کی مبارک سنت ہے. اسی کانٹیکسٹ میں ایک حدیث ہے المستدرک للحاکم کے اندر اور مسند احمد میں صحیح سند کے ساتھ, نبی علیہ السلام اپنی زوجہ محترمہ کے گھر سے باہر نکلے, راستے میں آپ کی مبارک جوتی جو ہے وہ زخمی ہو گئی, تو آپ علیہ السلام نے اپنی دونوں جوتیاں اتار کر سیدنا علی کو دی. ظاہر ایک جوتی میں چلنا ایک تکلیف دہ امر ہے. پھر آپ علیہ السلام تھوڑی دور جا کے ایک درخت کے نیچے کھڑے ہو گئے اور باقی اصحاب بھی آپ کے ساتھ کھڑے ہو گئے, اور حضرت علی بیٹھ کر آپ علیہ السلام کی مبارک جوتی کو گانٹنا شروع ہو گئے. آپ نے سنا انجینئر صاحب کے جس طرح سے مذہب کو بدنام کیا جاتا ہے, یہ لوگ خود فرقوں کے بندے ہوئے ہیں اور اس طرح کے شرکیہ عقیدے ان کے اور اس طرح کے شیطانی کام یہ لوگ کرتے ہیں, اور انہی کے درمیان رہنے والے لوگ جب اللہ ان کو ہدایت عطا فرما دیتا ہے, جسے چاہے وہ ہدایت دیتا ہے, اور وہ اپنے چنے ہوئے لوگوں کو ہی ہدایت عطا کرتا ہے. تو جب انہی میں سے لوگ نکل کر بتاتے ہیں کہ وہاں پر ایسے ایسے کام ہوتے ہیں, تو پھر یہی فرقے والے جو ہیں اٹھ کر یہ چیخنے چلانے لگتے ہیں کہ ہمارے فرقوں کو بدنام کیا جا رہا ہے. حالانکہ انجینئر صاحب خود ان تمام فرقوں سے ہو کر یہاں تک پہنچے ہیں کہ وہ اب مسلم کہلاتے ہیں, جو کہ قرآن کا لفظ ہے, اور مسلمان, اللہ پاک نے مسلمان کا لفظ استعمال کیا قرآن میں, کسی فرقے کا, کسی دیوبندی کا, کسی اہل حدیث کا لفظ استعمال نہیں کیا. انجینئر صاحب اس تک پہنچے ہیں, اس لیے تمام فرقوں کی جو ان کے بیک کی چیزیں ہیں اس کو اچھی طرح سے سمجھتے ہیں, اور اسی لیے ہمیں انفارم کرتے ہیں تاکہ ہم بچیں.
اللہ पाक हम सबको अपने अहकामात पर चलने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट्स में अपनी राय ज़रूर दें। अस्सलाम वालेकुम।